हुकूमत का लग्जरी गाड़ियों में इस्तेमाल होने वाले हाई ऑक्टेन फ्यूल पर लेवी बढ़ाने का ऐलान। हाई ऑक्टेन फ्यूल की लेवी 100 से बढ़ाकर 300 रुपये फी लीटर की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास में अहम फैसला। इस इकदाम से हुकूमत को 9 अरब रुपए माहाना बचत होगी। मईशत पर पड़ने वाला बोझ मुल्क का अमीर तरीन तबका उठाएगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट और हवाई जहाज़ों के किरायों में कोई इजाफा नहीं होगा। इजलास में वफाकी वज़रा आज़म नज़ीर तारड़, मोहम्मद औरंगज़ेब, अली परवेज़ मलिक और मुतल्लिका आला अफसरान शरीक हुए। हमारे वसाइल लामहदूद नहीं, पायदार इक़दामात की तरफ जाना होगा। पेट्रोल, डीजल और LPG की बिला ताअत्तुल फराहमी जारी है। अप्रैल तक सप्लाई की सूरत हाल बेहतर रहने की उम्मीद है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, वज़ीर आज़म ने फैसला किया आवाम पर कम से कम बोझ डाला जाए। हुकूमत ने 69 अरब का बोझ खुद बर्दाश्त किया। मुस्तहिक तबके के लिए टारगेटेड रिलीफ पैकेज तैयार किया जा रहा है। हम सब ने मिलकर मुल्क को बहरान से निकालना है। प्राइवेट सेक्टर साथ दे तो बहरान से निकल जाएंगे। दुआ गो हैं जंगी हालात जल्द अज जल्द खत्म हो जाएं। PSL 11 होगा लेकिन शायकीन क्रिकेट के बगैर। चेयरमैन PCB का ऐलान। 26 मार्च को इफ्तिताही तकरीब मनसूख। मैचेस सिर्फ लाहौर और कराची में होंगे। मोहसिन नकवी कहते हैं फैसला किफायत शुआरी मुहिम के तहत किया गया। शायकीन से माजरत खा हैं। टिकट के पैसे वापस किए जाएंगे। फ्रेंचाइजर्स का नुकसान PCB के जिम्मे है। टूर्नामेंट का नया शेड्यूल देंगे। खिलाड़ियों की मूवमेंट से कम रखी जाएगी। सिक्योरिटी के हवाले से हमें कोई मसला नहीं। आज रात और कल से खिलाड़ी पहुंचना शुरू हो जाएंगे। दुनिया में इस वक्त तेल का बहरान चल रहा है। नहीं मालूम ये जंग कितनी देर तक चलेगी। ईरान के मिसाइल हमले, इसराइल में तबाही ही तबाही। जनूबी शहर एराद में बड़ी तबाही। 6 अफराद हलाक, 150 से ज्यादा जख्मी, दर्जनों इमारतें मलबे का ढेर। इसराइली मीडिया की तस्दीक। इसराइल का दिफाई निज़ाम फेल, हमला अलर्ट जारी ना हो सका। 20 से जायद इमारतों को शदीद नुकसान, कई मकान जमीन बोस हो गए। ईरान के इसराइली जौहरी तंसीब दमूना पर बैलिस्टिक मिसाइल हमले, 51 से ज्यादा अफराद जख्मी, हलाकतों का खदशा। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरानी मिसाइल 3 मंजिला इमारत से बराह रास्त टकराया। दूसरी जानिब ऑपरेशन वादा सादिक 4 की 74वीं लहर। ईरान ने कादिर, इमाद, फतह, खैबर शिकन और खुर्म शहर 4 मिसाइल और ड्रोन्स दागे। बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट कमाला के अड्डों तेल अबीब में सिक्योरिटी मराकज हरवन और रमतगान को निशाना बनाया। ईरानी फोर्सेस ने आबनाए हॉर्मस की फजाओं में F-15 लड़ाका तैयारा मार गिराया। फुटेज भी जारी कर दी। इसराइल के मकबूजा इलाकों में ईरान के बेटों का गलबा कायम हो गया। इसराइल के आसमानों पर अब ईरानी मिसाइलों का तसल्लुत है। ईरान जदीद निज़ाम के साथ दुश्मन पर कहर बरसाने के लिए मैदान जंग में दाखिल हो चुका। ईरानी पासदारान इनकिलाब की एरोस्पेस फोर्स के कमांडर का बयान। स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालबियाफ का कहना है कि इसराइल इंतहाई महफूज इलाके दमूना को ईरानी मिसाइलों से बचाने में नाकाम रहा। अगर इसराइल ईरानी मिसाइल नहीं रोक पा रहा तो ये जंग के नए मरहले का इशारा है। सदर ट्रंप का ईरान को आबनाए हॉर्मज़ खोलने के लिए 48 घंटे का अल्टीमेटम। अमरीकी सदर का कहना है आबनाए हॉर्मज़ ना खोली तो ईरान के मुख्तलिफ पावर प्लांट्स को मरहलावार तबाह कर देंगे। अमरीका ने ईरान को नक्शे से मिटा दिया है। ईरान की क़यादत खत्म, फ़ज़ाइया और बहरिया तबाह हो चुकी। अब इनके पास कोई दिफा बाकी नहीं रहा। अमरीकी अफवाज अपने मुकर्ररा अस्करी अहदाफ शेड्यूल से बहुत पहले हासिल कर चुकी हैं। ईरान अब मुआहिदा चाहता है मगर हम इस वक्त किसी किस्म के मुआहिदे के लिए तैयार नहीं। दूसरी जानिब अमरीकी सदर ने ईरान के बाद डेमोक्रेटिक पार्टी को अमरीका का सबसे बड़ा दुश्मन करार दे दिया। ट्रंप के सोशल मीडिया पर बयान ने अमरीका में नया सियासी पंडोरा बॉक्स खोल दिया। अमरीकी सियासी रहनुमाओं का सख्त रद्द-ए-अमल ट्रंप को खरी खरी सुना दी।
ٹرمپ نے ایران کے پاور پلانٹس پر بمباری کی تو سنگین نتائج ہوں گے. اسرائیل کے تمام توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا جائے گا. امریکی اڈوں والے ممالک کے پاور پلانٹس جائز اہداف بن جائیں گے. پاور پلانٹس کی دوبارہ تعمیر تک آبنائے ہرمز بند کر دیں گے. ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر نے رد عمل دیتے ہوئے کہا ایران کے نئے جدید ہتھیاروں نے دشمن کے اندازوں کو غلط ثابت کر دیا. ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر کا کہنا ہے جنگ کا منظرنامہ بدل رہا ہے. مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں اسرائیلی فوج کا کنٹرول ختم ہو رہا ہے. آپ ہمارے بھائی ہیں, ہمارا آپ سے کوئی تنازع نہیں. ایرانی صدر کا عید کے موقع پر اسلامی اور ہمسائے ممالک کے نام پیغام. مسعود پزشکیان نے کہا ہمارے درمیان اختلافات سے صرف صہیونی ریاست ہی فائدہ اٹھا رہی ہے. دعا ہے اللہ تعالی ہمیں طاقت اور اتحاد عطا فرمائے. دوسری جانب ایران نے ڈیاگو گارشیا فوجی اڈے پر میزائل حملوں کی تردید کر دی. وزیر اعظم شہباز شریف اور انڈونیشیا کے صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو عید الفطر کی مبارکباد دی. ایران اور خلیجی خطے میں جاری کشیدگی سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال. تمام اختلافات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر زور. شہباز شریف نے کہا انڈونیشیا کے ساتھ باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون میں وسعت چاہتے ہیں. عید الفطر کا آج دوسرا روز. خوشیوں سے بھرے تہوار پر رونقیں ہی رونقیں. کل کے میزبان آج بن گئے مہمان. گھر گھر عید ملن, پارٹیوں کا ہلا گلا. خوب ہنسی مذاق, چہروں پر مسکراہٹیں ہی مسکراہٹیں. نوجوانوں نے الگ, بڑوں نے الگ بیٹھک سجا لی. بچے کھیل کود میں مصروف. چٹخارے دار کھانوں سے مہمانوں کی توازو. کہاں جانا ہے کہاں نہیں, موج مستی کے پلان بننے لگے. بچہ پارٹی کی گیم آن, گھمانے پھرانے کی ضد. کچھ والدین ہنسی خوشی, کچھ مجبوراً بچوں کو انجوائے کرانے نکل پڑے. پارک, سی ویو, راول لیک, دامن کوہ اور دیگر تفریح گاہوں میں شہریوں کی بڑی تعداد امڈ آئی. دہی بھلے, آلو چنے, فروٹ چاٹ اور گول گپوں کے سٹالز پر رش. بچے اور بڑے جھولے جھولنے میں پیش پیش. لاہور میں فیملیز نے چڑیا گھر کا رخ کر لیا. بچے بڑے جانوروں اور پرندوں کی تصویریں اتارنے میں مصروف. کراچی میں شہری بڑی تعداد میں عید انجوائے کرنے سی ویو پہنچ گئے. سمندر کنارے اونٹ اور گھڑ سواری کا مزہ اٹھانے لگے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا رمضان المبارک میں خدمت کا ٹارگٹ پورا ہونے پر اظہار تشکر. مریم نواز کا کہنا ہے پنجاب نگہبان رمضان پیکج نے عوامی خدمت کا تاریخی ریکارڈ قائم کر دیا. خوشی کے لمحات میں کسی کو تنہا نہ چھوڑنے کا عہد پورا ہونے پر اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں. عوام کو پہلی بار عزت و احترام کے ساتھ براہ راست دہلیز پر امدادی رقوم پہنچانے کا ہدف پورا ہوا. پہلی بار مریم کو بتائیں کے تحت 45,000 خاندانوں کو 10,000 روپے دیے گئے. محفوظ اور قابل اعتماد پانی کی فراہمی کو قومی ترجیح بنانا ضروری ہے. آبی نظام میں سرمایہ کاری, منصوبہ بندی, فیصلہ سازی میں خواتین کی شمولیت ناگزیر ہے. زیر زمین آبی ذخائر کو بھرنے اور پانی کی سطح بلند کرنے کے لیے اقدامات کرنا ہوں گے. صدر مملکت آصف زرداری کا عالمی یوم آب کے موقع پر پیغام. وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے پاکستان کو آبی قلت کا چیلنج درپیش. صاف پانی بنیادی انسانی حق ہے. مستقبل کے لیے پانی کے وسائل کو محفوظ بنا رہے ہیں. اور اسلام آباد, لاہور سمیت پنجاب میں بادل پھر برسنے کو تیار. مختلف شہروں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. ملکہ کوثر, مری اور بالائی علاقوں میں موسم سرد اور ابر آلود رہے گا.